अस्सलाम वालेकुम। TNN टीवी के साथ मैं हूं कौकब फारूकी। सबसे पहले शामिल करेंगे न्यूज हेडलाइंस। रावलपिंडी में तरबती तैयारा आबादी पर गिर गया, 18 अफराद जाँ बहक, 16 जख्मी। बारिश ने कराची डबो दिया, नशेबी इलाकों से पानी अब तक ना निकाला जा सका। भारत ने हमेशा मसला कश्मीर पर सालिसी से फरार इख्तियार किया, शाह महमूद कुरैशी। नैब लाहौर का इस्हाक डार के खिलाफ मनी लॉन्ड्रिंग की बाकायदा तहकीकात का आगाज। पाकपतन अराजी केस, कोट लखपत जेल में नवाज शरीफ का इब्तदाई बयान कलमबंद। करप्शन और मुनशियात के इल्जाम में गिरफ्तार सियासी कैदी नहीं, कौम के मुजरिम है फिरदौस आशिकवान। मनफी सियासत वोटर्स को खौफ में मुब्तला करती है, जस्टिन ट्रूडो। अमेरिका के 10 करोड़ अफराद और कनाडा के 60 लाख अफराद की मालूमात हैक करने वाला गिरफ्तार। अमेरिकी सदारती उम्मीदवार बर्नी सैंडर्स सस्ती अद्वियात की खरीद के लिए ओंटारियो पहुंच गए। अमेरिका में इलेक्शन से कबल डोनाल्ड ट्रंप अफगानिस्तान से फौजी इनखला के ख्वाहां। दाइश के सरबरा अल बगदादी मफलूज, मगर अब भी मौसर है इराकी इंटेलिजेंस। हेडलाइंस आपने जानी, खबरों की तफसील शामिल करेंगे इस ब्रेक के बाद। बुलेटिन में खुशामदीद। बुलेटिन के आगाज में सबसे पहले बात करेंगे रावलपिंडी के इलाके रबी सेंटर के करीब पाक आर्मी का तरबती तैयारा आबादी पर गिर गया, जिससे 3 मकानों को आग लग गई। हादसे के नतीजे में 2 पायलट्स और अमले के 3 अरकान समेत 18 अफराद जाँ बहक और 16 जख्मी हुए। पाक आर्मी की निगरानी में रेस्क्यू ऑपरेशन मुकम्मल कर लिया गया। मजीद जान लेते हैं इस रिपोर्ट में। ISPR के मुताबिक आर्मी एविएशन का तैयारा क्रैश लैंडिंग के दौरान गिरकर तबाह हुआ, जिसमें सवार 2 पायलट्स और अमले के 3 अरकान शहीद हो गए, जिनमें लेफ्टिनेंट कर्नल साकिब और वसीम, नायब सूबेदार अफजल, हवलदार इब्ने अमीन और रहमत शामिल हैं। तरबती तैयारा रावलपिंडी और इस्लामाबाद के दरमियानी इलाके रावट के करीब गाँव में गिरा। तैयारे के गिरते ही जोरदार धमाका हुआ और आग लग गई। जलता हुआ मलबा आबादी पर गिरने के सबब 3 मकान मुकम्मल तौर पर मुनद्दम हो गए, जिनमें मौजूद 13 अफराद जाँ बहक और 16 जख्मी हो गए। जाँ बहक होने वालों में 3 बच्चे भी शामिल हैं। रेस्क्यू अमले ने मौके पर पहुंचकर आग बुझाने की कार्रवाई शुरू कर दी और मुतासिरा घरों से लाशें निकाल ली, जबकि जख्मियों को होली अस्पताल रावलपिंडी मुंतकिल कर दिया गया। पाक फौज, सिक्योरिटी इदारों और पुलिस की भारी नफरी भी मौके पर पहुंच गई। डिस्ट्रिक्ट इमरजेंसी ऑफिसर के मुताबिक कई अफराद घरों के मलबे तले फंस गए, जिन्हें पाक फौज के जवानों ने निकाल कर रेस्क्यू ऑपरेशन मुकम्मल किया। कोर कमांडर लेफ्टिनेंट जनरल बिलाल अकबर ने जाए हादसा का दौरा किया, जहां उन्हें तैयारा क्रैश होने से मुतालिक ब्रीफिंग दी गई। हुक्काम ने जुड़वा शहरों के अस्पतालों में इमरजेंसी नाफिज कर दी। रेस्क्यू जराये के मुताबिक तैयारा हादसे में जाँ बहक होने वाले शहरियों में जमील, रुबीना, जुहेब, परी, फातिमा, उस्मा बशीर, अब्दुल हफीज, राहिला, फैजान, फायजा, अब्दुल रऊफ और आमना बीबी शामिल हैं। कुछ बात करेंगे शहर कायद में बदलते मौसम के हवाले से। शहर कायद में बारिश थमने के बावजूद नशेबी इलाके अब भी पानी से भरे हैं। डिग रोड अंडरपास डूबा हुआ है, जिससे लोगों को आमदोरफ्त में मुश्किलात पेश आ रही हैं। आवाम इंतजामिया की कारकर्दगी पर नाला है। मजीद जानेंगे इस रिपोर्ट में। शहर कायद में बारिश थमने के बावजूद नशेबी इलाके अब भी पानी से भरे हैं। बिग रोड अंडरपास डूबा हुआ है, जिससे लोगों को आमदोरफ्त में शदीद मुश्किलात पेश आ रही हैं। अवाम इंतजामिया की कारकर्दगी पर नाला है। शार फैसल, गुलिस्तान चौहर, शाह फैसल कॉलोनी, यूनिवर्सिटी रोड, नाजमाबाद समेत मुख्तलिफ इलाकों में भी बारिश के बाद सूरत हाल जूं की तूं है। इंतजामिया गायब नजर आ रही है। शहरियों का कोई पुरसाने हाल नहीं। ये इलेक्ट्रिक का बोसीदा निजाम भी कराची वालों के लिए दोहरे अजाब का बाइस बना। न्यू कराची, अल नूर सोसाइटी और रंगी टाउन लांडी में शहरियों ने रात जाग कर गुजारी।
بارش کے باعث کرنٹ لگنے کے واقعات لیاری، بلدیہ ٹاؤن، قیوم آباد، آگرہ تاج کالونی میں پیش آئے، جس میں 9 افراد زندگی سے ہاتھ دھو بیٹھے۔ آج کراچی سمیت سندھ بھر میں تعلیمی ادارے بند ہیں۔ وفاقی اردو یونیورسٹی اور جامعہ کراچی کے ہونے والے امتحانات بھی ملتوی کر دیے گئے۔ موسم کی خبر دینے والوں کا کہنا ہے کہ کراچی میں بارش کا سلسلہ آج اور کل بھی وقفے سے جاری رہے گا، جس سے مزید صورتحال خراب ہو سکتی ہے۔ کچھ بات کریں گے وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی نے میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ وزیر اعظم کا دورہ امریکہ مفید اور کامیاب رہا۔ پاک امریکہ تعلقات میں ایک نئے باب کا اضافہ ہوا۔ بھارت نے کشمیر کے مسئلے پر کبھی ثالثی قبول نہیں کی۔ مزید احوال اس رپورٹ میں۔ وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی نے میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ وزیر اعظم کا دورہ امریکہ مفید اور کامیاب رہا۔ پاک امریکہ تعلقات میں ایک نئے باب کا اضافہ ہوا۔ بھارت نے کشمیر کے مسئلے پر کبھی ثالثی قبول نہیں کی۔ طیارہ حادثے میں شہداء کے ورثہ سے اظہار تعزیت کرتا ہوں۔ قیمتی جانوں کے ضیاع پر بہت افسوس ہوا۔ انہوں نے کہا افریقی ممالک پاکستان کی خدمات کا اعتراف کرتے ہیں۔ افریقی ممالک میں تجارت اور سرمایہ کاری کے وسیع مواقع ہیں۔ افریقی ممالک کے ساتھ تجارت کے لیے جامع پالیسی تشکیل دیں گے۔ کچھ بات کریں گے اسحاق ڈار کے خلاف آمدن سے زائد اثاثہ جات کیس میں نیب لاہور کی اہم پیش رفت۔ نیب لاہور نے اسحاق ڈار کے خلاف منی لانڈرنگ میں ملوث ہونے کے شواہد حاصل کر لیے۔ مزید احوال اس رپورٹ میں۔ اسحاق ڈار کے خلاف آمدن سے زائد اثاثہ جات کیس میں نیب لاہور کی اہم پیش رفت۔ نیب لاہور نے اسحاق ڈار کے خلاف منی لانڈرنگ میں ملوث ہونے کے شواہد حاصل کر لیے۔ نیب ترجمان کے مطابق اسحاق ڈار کے خلاف منی لانڈرنگ کی باقاعدہ تحقیقات کا آغاز کر دیا گیا، جبکہ سابق وزیر خزانہ ملزم اسحاق ڈار کے مختلف بینک اکاؤنٹس کے ضبط شدہ 50 کروڑ روپے کی رقم صوبائی حکومت کو منتقل کر دی گئی۔ عدالتی حکم پر عمل درآمد کرتے ہوئے نیب لاہور حکام نے 50 کروڑ کی خطی رقم بینک الفلاح، حبیب بینک لمیٹڈ، الائٹ بینک لمیٹڈ کے اکاؤنٹ سے ضبط کی، جو قومی خزانے میں جمع کروا دی گئی۔ چند روز قبل نیب لاہور کی جانب سے اسحاق ڈار کا گلبرگ میں واقع 5 کنال رقبے پر محیط بنگلہ بھی بحق سرکار ضبط کر لیا گیا۔ نیب لاہور کی جانب سے حکومت پنجاب کو پابند کیا گیا ہے کہ مذکورہ بنگلے کو فروخت کر کے حاصل ہونے والی رقم قومی خزانے میں جمع کروائی جائے۔ تاہم بنگلے کی موجودہ مالیت کا تخمینہ 12 سے 15 کروڑ لگایا جاتا ہے۔ ملزم اسحاق ڈار کے خلاف جاری کیس میں عنقریب چند مزید اہم پیش رفت ہونے کی توقع بھی جاری ہے۔ احتساب عدالت کی جانب سے ملزم اسحاق ڈار کو پہلے ہی مفرور قرار دیا جا چکا ہے۔ پاک پتن سے خبر شامل کر لیتے ہیں۔ آپ کو بتائیں پاک پتن اراضی الاٹمنٹ کیس میں اینٹی کرپشن ٹیم نے نواز شریف کا ابتدائی بیان قلم بند کر لیا۔ سابق وزیر اعظم سے 1 گھنٹہ تحقیقات کی گئی۔ اینٹی کرپشن نے نواز شریف کو 9 سوالات پر مشتمل سوال نامہ دیا ہے۔ مزید جانیں گے اس رپورٹ میں۔ پاک پتن اراضی الاٹمنٹ کیس میں اینٹی کرپشن ٹیم نے نواز شریف کا ابتدائی بیان قلم بند کر لیا۔ سابق وزیر اعظم سے 1 گھنٹہ تحقیقات کی گئی۔ اینٹی کرپشن نے نواز شریف کو 9 سوالات پر مشتمل سوال نامہ دیا ہے۔ ذرائع کے مطابق تحقیقاتی ٹیم نے 1985 کے کاغذات نواز شریف کے سامنے رکھے، جس پر سابق وزیر اعظم نے کہا 34 سال پرانے کاغذات ہیں، مجھے کچھ یاد نہیں۔ تحقیقاتی ٹیم نے سوال کیا کیا الاٹمنٹ کے لیے اخبار میں اشتہارات دیے تھے؟ زمین کن بنیادوں پر الاٹمنٹ کی گئی؟ کن کن افسران کو الاٹمنٹ کا حکم نامہ جاری کیا گیا؟ نواز شریف نے جواب دیا کہ بہت پرانا کیس ہے، مجھے کچھ یاد نہیں۔ تحقیقاتی ٹیم نے سوال کیا کن بنیادوں پر دیوان قطب کو زمین الاٹ کی گئی؟ جس پر نواز شریف نے کہا تمام قانونی تقاضے پورے کیے گئے تھے مگر تفصیلات یاد نہیں۔ آئین اور قانون کے دائرے میں رہ کر کام کیا، کبھی اختیارات سے تجاوز نہیں کیا، پاکستان کی خدمت کی ہے، قانونی ٹیم کے مشاورت کے بعد جواب دوں گا۔ کچھ بات کریں گے وزیر اعظم کی معاون خصوصی برائے اطلاعات اور نشریات فردوس آشقوان نے سماجی رابطے کی سائٹ ٹویٹر پر کہا ہے کہ شہباز شریف کا رانا ثناء اللہ کے لیے گورنمنٹ ہاؤس مری کی طرز پر شاہانہ 5 سٹار سہولتوں کا مطالبہ دیگر قیدیوں سے مذاق ہے۔
मजीद जानेंगे इस रिपोर्ट में। वज़ीर आज़म के मुआविन ख़ुसूसी बराए इत्तलात और नशरियात फिरदौस आशिक अवान ने समाजी राब्ते की साइट ट्विटर पर कहा है कि शहबाज शरीफ का राना सनाउल्लाह के लिए गवर्नमेंट हाउस मरी की तर्ज पर शाहाना 5 स्टार सहूलतों को मुतालबा दीगर कैदियों से मजाक है। उन्होंने कहा, शहबाज साहब शहंशाहियत के ख्वाब से बेदार हो और नए पाकिस्तान की हकीकत का सामना करें, जहाँ बिला तफरीक कानून का यकसा इतलाक अमल में लाया जा रहा है। अब इदारे जिले सुबहानी की ख्वाहिशात के नहीं, आइन और कानून के ताबे हैं। कोयटा में बाचा खान चौक पर सिटी थाने के करीब धमाके में 4 अफराद जाँ बहक और 15 जख्मी हो गए। धमाका पुलिस की गाड़ी के करीब हुआ। वजीर आला बलोचिस्तान जाम कमाल ने धमाके की मजम्मत की है। पुलिस के मुताबिक धमाके से पुलिस मोबाइल समेत मुतादिद गाड़ी और मोटरसाइकिलों को भी नुकसान पहुंचा है। पुलिस का कहना है कि धमाका खेज मवाद मोटरसाइकिल में नस्ब था जो पुलिस मोबाइल के करीब खड़ी थी। जराये के मुताबिक जख्मियों में खवातीन और बच्चे भी शामिल हैं। MS सिविल अस्पताल के मुताबिक अस्पताल में इमरजेंसी नाफिज करके डॉक्टर्स और पैरामेडिकल स्टाफ को तलब कर लिया गया है। धमाके के बाद सिक्योरिटी फोर्सेज के एहलकारों ने इलाके को घेरे में ले लिया है। मजीद खबरें भी बुलेटिन का हिस्सा होंगी, मगर इस ब्रेक के बाद।